वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं दिस न्यू वेव ऑफ टेररिज्म पे। मेरे साथ स्टूडियो में डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब मौजूद हैं और हमें लाइन पे ज्वाइन किया हुआ है जाहिद हामिद साहब ने फ्रॉम रावलपिंडी। डॉक्टर साहब, अभी आपने डॉक्टर फ़ारूक की और जाहिद हामिद साहब की बातें सुनी। इनकी आइडियोलॉजी तो एक है लेकिन इनकी इंटरप्रिटेशन इज़ वेरी डिफरेंट, तो आप इसको कैसे देखते हैं? बात यह है कि इनके दोनों के जो इन्फॉर्मेशन के ज़राए हैं वो डिफरेंट हैं जी। और वो अपने अपने इन्फॉर्मेशन के ज़राए पर रिलाई कर रहे हैं। डॉक्टर फ़ारूक खान साहब का ये क्लेम है कि उन्होंने बराह रास्त जाके तालिबान से गुफ्तगू की और उन्होंने ये क्लेम किया कि हमें ये असलहा इन ज़राए से मिला है। जी जी। मैं इस बात में और ज़ैद हामिद साहब की बात में कोई बहुत ज़्यादा कंट्रडिक्शन नहीं पाता जी जी। कि अगर हम इस बात में इसको भी शामिल कर लें कि जो ज़राए उनके पास असलहे हैं उसमें इंडियन सोर्सेज भी शामिल हैं। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि इंडिया के जिसके साथ हमने 3 जंगें लड़ी और उसके अलावा हम ऑलमोस्ट अपनी थ्रू आउट द 62 ईयर्स हिस्ट्री एट वॉर ही रहे हैं इन वन फॉर्म और अनदर, उससे हम इसके अलावा क्या एक्सपेक्ट करेंगे? वो यही कुछ करेगा ना। ये हमें तो असल में फोकस और कंसंट्रेट करना चाहिए अपने लोगों पर। ये फिक्र करनी चाहिए कि हमारे लोग आखिर इंडोक्ट्रिनेट किस तरह से हो जाते हैं। हमें इस मसले पे गौर करना चाहिए कि ये लोग आंखें बंद करके बाद लोगों की बात क्यों मान लेते हैं। हम जस्टिफाई कैसे कर सकते हैं जब इतने इनोसेंट लोग मरते हैं? एंड इवन जो मतलब रावलपिंडी के अंदर धमाका हुआ तो वो जो हमारे ऑफिसर्स और जवान्स थे वो भी आखिर नमाज पढ़ने गए थे ना, तो उनकी आइडियोलॉजी हम सब की आइडियोलॉजी से डिफरेंट तो नहीं। लेकिन मैं आपको बताऊं, जो तो रावलपिंडी में मामला हुआ उसमें तो ये साफ मालूम होता है कि उन्होंने ये तय किया कि पाकिस्तान फौज हमसे लड़ रही है, ये अमेरिका के पिट्ठू हैं, चुनांचे ये भी अमेरिकनों ही की तरह हैं और ये भी उनकी सफ में शामिल हैं एंड देयरफॉर दे आर अ लेजिटिमेट टारगेट। आपकी रिलीजियस नॉलेज से आप समझते हैं कि ये क्लेम जस्टिफाइबल है कि उनके बच्चों को भी आप टारगेट? यही तो रोना है कि वो रिलीजियस नॉलेज और आइडियोलॉजी वो लोग सीखते कहाँ से हैं। अगर तो वो डिबेट में हिस्सा लें, अगर वो ये देखें कि मुख्तलिफ लोग कुरान हदीस से जो बातें बयान कर रहे हैं इसमें किसकी बात वजनी है, तो फिर इस तरह के एक्सट्रीमिस्ट पैदा हो ही नहीं सकते, नैरो माइंडेड। ये असल में ब्रेन वॉशिंग का एक तरीका होता है जिसमें कि आप लोगों को कन्फाइन कर लेते हैं, एक ही बात सुनाते हैं, बार बार सुनाते हैं, पुरजोश अंदाज में सुनाते हैं, चीख पुकार के सुनाते हैं, डराते धमकाते हैं, उसके बाद आदमी को यकीन हो जाता है। मैं जिस चीज़ के खिलाफ बात करना चाहता हूँ वो ये है कि हम इस प्रोसेस को ख़त्म करें और मुसलमानों को ये बताएं कि उनको अल्लाह का दीन सीखना है, खुले जहन के साथ सीखना है, मुख्तलिफ लोगों की बातें सुननी है, जो बात उनको ज़्यादा वजनी मुदल्लल लगे उसी को इख्तियार करना है। अनफॉर्चुनेटली इस प्रोसेस को ब्लॉक करने के नतीजे में वो आइडियोलॉजी पैदा होती है जो एक्सट्रीमिस्ट है, उसको आप ब्रेक कर ही नहीं सकते। उसकी वजह यह है कि उस आइडियोलॉजी में, उस प्रोसेस में ये चीज़ शामिल है कि जब आपने मेरी बात सुननी शुरू कर दी तो यू आर नॉट अलाउड टू लिसन टू एनीबडी एल्स। आप किसी और की बात सुन ही नहीं सकती। इसमें आप मुझे बताएं कि हम लोगों से कम्युनिकेट कैसे कर सकते हैं? हम कर ही नहीं सकते। जाहिद हामिद साहब, यहाँ से मैं आपसे ये क्वेश्चन आपसे भी करूंगी जो अभी डॉक्टर फारूक खान ने कहा कि मे बी अरब वर्ल्ड की तरफ से एक लार्ज स्केल पे फंडिंग हो रही हो तालिबान की, और ये जो सुसाइड बॉम्बिंग्स में इतने विक्टिम्स हैं और इतने बेचारे लोग मारे हैं, तो इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए आयला, वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस इशू। इसको रिजॉल्व करने के लिए आपको 2 एक्सेस पे काम करना है। होता यह है कि जो हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स हैं, दे ओनली आइडेंटिफाई एंड ट्राई टू एक्सेस देम थ्रू द आइडियोलॉजिकल फ्रंट, लेकिन इसका इशू एक जियोपॉलिटिकल भी है। देखिए, जब अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत थी उस वक्त तो कोई बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी का फसाद नहीं हो रहा था, उस वक्त तो कोई तहरीक तालिबान की प्रॉब्लम नहीं थी पाकिस्तान की सरहदों में, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर एक ऐसी हुकूमत थी कि जो पाकिस्तान की फ्रेंडली थी। और अफगान तालिबान, गुलबदीन हिकमतयार और जलालुद्दीन हक्कानी, ये लोग जो आज अमेरिकन को रेजिस्ट कर रहे हैं, ये कभी भी पाकिस्तान के मुखालिफ नहीं रहे थे। यहां पर डॉक्टर फारूक की इस बात को भी हम सख्ती से रद्द करते हैं कि ये हमारे पाले हुए बच्चे हैं जो आज हम पर भौंक रहे हैं और हमें काट रहे हैं, क्योंकि तहरीक तालिबान के जितने लोग हैं इनमें से एक ने भी अफगानिस्तान जिहाद में कभी शिरकत नहीं की, ना रूसियों के खिलाफ ना अमेरिकन के खिलाफ। Because they are much younger. दे आर मच यंगर। और आज भी जबकि अमेरिकन के खिलाफ जिहाद हो रहा है तो ये एक भी इसमें से अफगानिस्तान जाकर अमेरिकन के खिलाफ नहीं लड़ते हैं जी। हमने जिनको तैयार किया था वो गुलबदीन हिकमतयार, हक्कानी और उमर थे, और वो आज हमारे साथ हैं। साथ का मतलब है कि हमारे खिलाफ नहीं लड़ रहे, उनके फतवे हैं, उनके अपनी पॉलिसी है कि हमने अफगानिस्तान में अमेरिकन को डिसएंगेज करना है, उनको निकालना है और पाकिस्तान से जंग नहीं करनी। सो इस मसले का हल 2 एक्सेस पे। एक एक्सेस ये है कि सारा फसाद पाकिस्तान में इसलिए आ रहा है, ये बात तो डॉक्टर फारूक ने भी मानी कि बलूचिस्तान में अमेरिकन और इंडियन दखल दे रहे हैं।
تو اب اور یہ ہم سمجھ نہیں پاتے ہیں کہ وہ یہ کیوں انسسٹ کر رہے ہیں, کیوں انڈیا کا اتنا دفاع کر رہے ہیں کہ انڈیا پاکستان میں پرابلم نہیں کریٹ کر رہا ہے. آئی ایم ٹوٹلی بیفلڈ ایکچولی, آئی ایم سرپرائزڈ. جی زاہد حامد صاحب, ایز یو پارٹیسپیٹڈ ان دا جہاد اگینسٹ رشیا یور سیلف, تو آپ کو تو ناردرن الائنس کو آپ نے بہت کلوزلی دیکھا ہوگا, تو اس وقت ایک بات ہر کوئی اگنور کر رہا ہے, وہ یہ ہے کہ حامد کارزائی صاحب واز ایجوکیٹڈ ان سملہ اینڈ ہی اسٹیڈ ان انڈیا فار اے لانگ ٹائم, اور آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ اسکول لیول پہ کسی ملک میں رہو تو ان کا کتنا انفلوئنس ہوتا ہے آپ پہ, تو اس کو کوئی ڈسکس کیوں نہیں کر رہا, اینڈ دا پرو انڈیا ناردرن الائنس پالیسی وچ واز دیئر تھرو آؤٹ. دیکھیں ایک بات ہم آپ کو بتائیں, یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ اس وقت جو ناردرن الائنس کی گورنمنٹ ہے, لیکن اس میں بھی اختلاف پیدا ہو چکا ہے. یعنی حامد کارزائی از اے پشتون, اینڈ اس کے ساتھ جو دوسرے ازبکس اور تاجکس ہیں وہ ہارڈ کور اینٹی پاکستان ہیں. لیکن اس کے اندر بھی چونکہ اب جو الیکشن ہوا ہے, عبداللہ ایک طرف ہو گیا ہے, حامد کارزائی ایک طرف ہوا ہے, اور ان دونوں میں بھی شدید اختلاف ہوا ہے, اور انڈینز ہیو بین انویسٹنگ آن بوتھ آف دیم. لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان بحیثیت ایک انڈیپینڈنٹ اسلامک نیوکلیر پاور کے, ہم افغانستان میں بھی پاور بروکر بن سکتے ہیں, اور یہ ہم کو ڈیفینیٹلی سولوشن پیش کرنا ہے کہ دیکھیے اس امریکن پریزنس کی وجہ سے افغانستان میں جو شدید لڑائی اور جنگ ہو رہی ہے, جو امریکنز افغانستان کو 4 بلاکس میں توڑنا چاہتے ہیں, ازبک بلاک, تاجک بلاک اور 2 پشتون بلاک, تو اس کا سارا اثر, ان کی افغانستان میں ان کی موجودگی کا سارا اثر پاکستان پر آ رہا ہے. تو پاکستان کا ڈائریکٹ سٹیک ہے کہ ہم اس مسئلے کو جیو پولیٹیکل, جیو ملٹری پلین پر افغانستان میں حل کریں جا کے. اس کے بعد دوسرا ایکسس ہے کہ آپ ان دہشت گردوں سے پاکستان میں انگیج کریں. یعنی اس وقت کیفیت یہ ہے کہ فرنٹیئر میں کم از کم ان کے پاس 150 کے قریب پوٹینشیل بچے آرمی نے گرفتار کیے ہیں کہ جو 12, 14, 13 سال کی عمروں کے ہیں, جو سوسائڈ بامر بننے جا رہے تھے, اور آرمی کے سکولز میں, آرمی کے ایک سینٹرز میں ان کو ڈی موٹیویٹ کیا جا رہا ہے, ان سے بات کی جا رہی ہے, ان کو ڈس انگیج, ان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ اصل اسلام کیا تھا اور تمہیں کیا بتایا جا رہا ہے. تو یہ تو ایک پوزیٹیو ایفرٹ ہے جو بچوں پہ آپ کر سکتے ہیں. لیکن جو ان کے بڑے ہیں, ملا فضل اللہ ہے, حکیم اللہ محسود ہے, ان لوگوں نے اتنے قتل کر دیے ہیں اور اتنا فساد برپا کر دیا ہے کہ وہ اتنے آگے جا چکے ہیں کہ ان ابلیسوں کا صرف سر کاٹا جا سکتا ہے, ان سے بات نہیں کی جا سکتی. نہیں, ان کی تو اب سروائیول کی وار ہے. یہاں پہ ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ ان کے لیے تو اب سروائیول بھی بہت امپورٹنٹ ہے, بیکاز اس طرح تو وہ ٹوٹلی ایریڈیکیٹ ہو جائیں گے. سو دس از اے بگ گیم جس میں اتنی زیادہ منی از انوالوڈ, دیر پرسنل سروائیول از انوالوڈ. اس کو اگر ہمارے تمام ریلیجس اسکالرز اکٹھے ہو جائیں, ڈو یو تھنک یہ کاؤنٹر ہو سکتا ہے ٹو سم ایکسٹینٹ, بیکاز سرائے کی ایریاز میں بھی بہت ڈیپریویشن کی وجہ سے طالبانائزیشن بڑھ گئی تھی, اور اب آپ نے جیسے دیکھا ملتان میں بھی بم بلاسٹ ہوئے, اور نیکسٹ اب کہتے ہیں کہ دیٹ ایریا از گوئنگ ٹو بی آن فائر. تو اس کو کیسے کاؤنٹر کیا دیکھیں, یہ ایک بہت ہی خطرناک ایک صورتحال ہے کہ ان طالبان پاکستان کی پریزنس صرف وزیرستان ہی میں نہیں ہے, بلکہ پاکستان کے مختلف ایریاز میں ان کے سمپتھائزرز اور ریپرزنٹیٹیوز موجود ہیں. یہ بات جو زید حامد صاحب نے فرمائی بڑی خوشائن بات ہے. اگر یہ حقیقت ہے کہ ہمارے ہاں اس بات کے لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ ان بچوں کو روکا جائے ان کے قریب جانے سے, کہ جس کے نتیجے میں وہ ان کو برین واش کرتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے میں پھر وہ سوسائڈ بامبرز بنتے ہیں. لیکن وہ لوگ کہ جو آلریڈی انڈاکٹرینیٹڈ ہیں, جنہوں نے کہ جنگ میں اتنے زیادہ مظالم کر لیے ہیں کہ اب شاید ان کی واپسی کا کوئی امکان نہیں ہے, تو آئی ایبسلیوٹلی ایگری ود دی آئیڈیا کہ ان کے ساتھ جنگ کر کے ان کو ختم کرنے کے علاوہ انفارچونیٹلی کوئی اور چارہ نہیں ہے. جی, یہاں پہ ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں.